बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब्ब करीम के इसमें अज़ीम से जो हालिक अर्ज़ समा है, मालिक शर्क़ व गर्ब। दुरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, इस वक्त मौजूद हूँ मैं इस्लामिया हाई स्कूल लाला मूसा में, जहाँ अब से थोड़ी देर बाद कल 8 फरवरी आम इंतखाबात उसके सिलसिले में तैयारियां शुरू होने वाली हैं। यहाँ पोलिंग स्टेशन कायम किया गया है। नाज़रीन, आज मैं आपकी खिदमत में हल्का PP 33 का एक्सक्लूसिव तज्ज़िया लेकर हाजिर हुआ हूँ कि इस हल्के से माजी में कौन कौन बड़े ख़ानदानों का MPA मुंतखब होकर ईवान तक गया और अब 2024 में मुकाबला किसके बीच है और किसका पलड़ा भारी है और किसकी किस्मत में हार लिखी है। जी नाज़रीन, हल्का PP 33 है जिसमें लाला मूसा शहर और गिरदो नवा के देहात शामिल हैं। 1985 से इसका सफ़र शुरू करते हैं। तो जब 1985 के गैर जमाती इंतखाबात हुए तो यहाँ से कायरा ख़ानदान के हाजी मोहम्मद असगर कायरा वो आज़ाद हैसियत में MPA मुंतखब हुए। नाज़रीन, इस हल्के की बड़ी दिलचस्प हिस्ट्री है कि हर बार यहाँ हर साल इलेक्शन में MPA बदलते रहे। 1988 में यहाँ से चौधरी सफदर मराला ख़ानदान के वो सपूत थे। पीपल्स पार्टी के टिकट पर वो MPA मुंतखब हुए 1988 में, क्योंकि हाजी असगर कायरा साहब फिर कौमी असम्बली के इलेक्शन के लिए चले गए थे। 1990 की बात करें तो एक बार फिर यहाँ से MPA तब्दील हो गया और अब की बार नाजरीन 1990 में चौधरी असलम कायरा ख़ानदान के सपूत एक बार फिर MPA बने IJI के प्लेटफॉर्म से। अब जनाब 1993 आता है, एक और नया MPA सामने आता है इस हल्का से और अब की बार मियाना चक से चौधरी एजाज मियाना चक थे जो MPA मुंतखब हुए इस हल्के से। अब 1993 आता है और 1993 में यहाँ से एक और नया MPA मुंतखब हुआ इस शहर से और ये थे मियाना चक ख़ानदान के चौधरी एजाज मियाना चक, जिनके बड़े भाई चौधरी सजाद जो कि FIA में बड़े ऊंचे ओहदों पर फाइज रहे और DIG भी रहे। इसके बाद नाज़रीन 1997 में चौधरी लियाकत अली भद्दर जो कि 1985 में पहले दूसरे हल्का से MPA मुंतखब हुए थे, उसके बाद मुतवातर उन्होंने 3 इलेक्शन हारे 1988, 90 और 93 का चौधरी मोहम्मद फारूक सराय आलमगीर से। चौधरी लियाकत भद्दर ने अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए दूसरे हल्के में किस्मत आजमाई का फैसला कर लिया और वो यहाँ से लाला मूसा से उन्होंने इलेक्शन लड़ा और 1997 में चौधरी लियाकत अली भद्दर दूसरी बार MPA मुंतखब होकर पंजाब असम्बली में गए। अब जनाब 2002 आता है और यहाँ से पैनल बना कायरा ख़ानदान से चौधरी कमर ज़मान कायरा और चौधरी तनवीर अशरफ कायरा ने सूबाई नशिस्त पर हिस्सा लिया और चौधरी तनवीर अशरफ कायरा ने ये इलेक्शन जीत लिया। 2008 में दोबारा किस्मत यावरी की, तनवीर अशरफ कायरा दोबारा यहाँ से MPA मुंतखब हुए और नाज़रीन 2013 में चौधरी अशरफ देवना ख़ानदान के जो सपूत थे उन्होंने कामयाबी समेटी इस हल्के से और फिर 2018 के इलेक्शन में एक बार फिर चौधरी लियाकत अली भद्दर, लेकिन अब की बार वो PTI के टिकट पर थे और उन्होंने यहाँ से कोटला बरादरान के ही चौधरी शबीर अहमद को शिकस्त दी और यूँ चौधरी लियाकत भद्दर ने अपनी हैट्रिक मुकम्मल की MPA बनने की। तो ये जनाब तारीख थी 1985 से लेकर 2018 तक सूबाई हल्का PP 33 की। अब बात करें कल होने वाले इलेक्शन में यहाँ से कौन कौन उम्मीदवार है। जी नाज़रीन, यहाँ से नून लीग ने टिकट दिया चौधरी आबिद रज़ा के बड़े भाई साबिक चेयरमैन ज़िला कौंसिल चौधरी मोहम्मद अली तनवीर को और यहाँ से काफ लीग ने टिकट जारी कर रखा है सैयद मदद अली शाह कुल्लेवाल सैयदा को। और जनाब PTI की बात करें तो यहाँ से नाज़रीन PP 33 से चौधरी लियाकत अली भद्दर के साहिबजादे ड्रामाई अंदाज में उनके उम्मीदवार बदलते रहे और अब चौधरी उमर लियाकत भद्दर उम्मीदवार हैं और जनाब चौधरी नदीम असगर कायरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं। पहली बार उन्होंने सूबाई सतह की सियासत में हिस्सा लिया है। अब बात करें किसका पलड़ा भारी है, कौन तगड़ा है। नाजरीन जी जनाब, बात शुरू करते हैं चौधरी नदीम असगर कायरा से। तो उनकी वर्थ ये है कि शहर में वो अपना एक भरपूर वोट बैंक रखते हैं, इस हल्के में भी वो वोट बैंक रखते हैं। हाजी असगर कायरा के फर्जंद हैं, उनका भी अपना एक वोट बैंक है और चौधरी नदीम असगर कायरा की अपनी शख्सियत जो है उसका भी खातिर रहा असर है। ओवरसीज़ में बड़े मकबूल हैं और बहुत से ओवरसीज़
پاکستان آ کر ان کی الیکشن مہم کو چلا رہے ہیں۔ بڑے بڑے کامیاب جلسے ہوئے کائراس کے، کائرا نے ماضی کی غلطیوں سے سیکھا ہے اور انہوں نے بھرپور انداز میں اس الیکشن میں محنت کی ہے، تو بظاہر یہ لگتا ہے کہ چودھری ندیم اصغر کائرا کی الیکشن مہم بڑی کامیابی سے آگے بڑھی ہے۔ جی ناظرین، ان کے مد مقابل نون لیگ کے چودھری محمد علی تنویر، جن کا پینل ہے نصیر عباس سدھ کے ساتھ، اور چودھری محمد علی تنویر اور نصیر عباس سدھ اکٹھے الیکشن مہم چلاتے نظر آتے ہیں، وہ بھی خاصے پر امید نظر آتے ہیں اپنی کامیابی سے۔ چودھری محمد علی تنویر گو کہ اس شہر میں اور اس حلقے میں نو آموز ہیں، نئے ہیں، لیکن ان کا دعویٰ یہ ہے کہ چونکہ ان کے بھائی چودھری شبیر احمد نے 2018 میں یہاں سے ریکارڈ ووٹ حاصل کیے تھے اور چند سو ووٹوں سے ہارے تھے، اس لیے ان کا ووٹ بینک بھی کوٹلہ خاندان کا اس حلقے میں موجود ہے۔ ناظرین، سید مدد علی شاہ جو کہ سادات کے، اور ایک عرصہ ناراضگی رہی سادات کے بیچ کیونکہ فیض الحسن شاہ اور ان کے باقی دیگر فیملی کے لوگ پی ٹی آئی میں چلے گئے، مدد علی شاہ کاف لیگ میں رہے اور اب ان کو ٹکٹ صوبائی اسمبلی کا مل چکا ہے۔ سادات کے گلے شکوے دور ہو گئے، ناراضگیاں مٹ گئی ہیں، اور اب کہا یہ جاتا ہے کہ سادات کا جو سنگ دڑا ہے وہ مدد علی شاہ کو بھرپور سپورٹ کر رہا ہے، تو مدد علی شاہ کی پوزیشن بھی بتائی جاتی ہے مستحکم ہے۔ اب ذکر ہو جائے پی ٹی آئی کا، ناظرین یہاں چودھری لیاقت علی بھدر نے اپنے بیٹے کو الیکشن میں اتارا تھا، چودھری علی لیاقت بھدر کو۔ ان کے کاغذات نامزدگی کبھی غائب ہوئے، کبھی مسترد ہوئے، ہائی کورٹ سے ان کو ریلیف ملا، لیکن پھر ڈرامائی انداز میں ایک بار پھر کہا یہ گیا کہ چونکہ وہ 9 مئی کے واقعات میں جو ایف آئی آر ہے اس میں وہ اشتہاری ہیں، لہٰذا وہ الیکشن نہیں لڑ سکتے۔ اس کے بعد ناظرین پھر راتوں رات بھدر خاندان کو اپنا امیدوار بدلنا پڑا، اور اب چودھری عمر لیاقت بھدر جو ہے وہ امیدوار ہیں جناب اس حلقے میں۔ اب یہاں چونکہ پینل فیض الحسن شاہ تو خود نہیں ہے، سید وجاہت حسین شاہ پی ٹی آئی کے نامزد کرتا ہے، ان کے ساتھ چلنا تھا بھدر خاندان کو، لیکن مجبوری بن گئی کہ جب سادات میں صلح ہو گئی ہے تو پھر اب چودھری عمر لیاقت بھدر کو سادات سے شاید جو توقع تھی وہ حمایت نہیں مل رہی۔ اور یہاں ایک اور بڑی تبدیلی ہوئی، دیونا گروپ جس کے ماضی میں 2013 میں چودھری اشرف دیونا ایم پی رہے ہیں، ان کا یہ خیال تھا کہ انہوں نے بھی اپنی درخواست جمع کروا رکھی تھی کہ آزاد حیثیت میں یا ہم پینل بنا لیں گے سادات کے ساتھ تو ہماری پوزیشن مستحکم ہوگی، لیکن جب پینل نہ بنا اور پی ٹی آئی نے نامزد کر دیا عمر لیاقت بھدر کو، تو پھر رد عمل دیتے ہوئے دیونا خاندان نے پہلے تو اعلان کیا سادات کی حمایت کا، لیکن اچانک راتوں رات ڈرامائی تبدیلی آئی اور دیونا گروپ نے پی ٹی آئی کو چھوڑ کر اس حلقے سے نون لیگ کے نصیر عباس سدھ اور محمد علی تنویر کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ زمینی حقائق بتاتے ہیں کہ مقابلہ بہت ہی کانٹے دار ہے، لیکن پی ٹی آئی کے امیدوار کو نہ تو الیکشن مہم چلانے دی گئی ہے، چودھری لیاقت بھدر کے ڈیرے پر چھاپے بھی مارے گئے اور وہ اس بار پہنچ نہیں پائے ہیں اپنے ووٹر تک۔ تو اب ناظرین اس حلقے سے جو غیر جانبدار تجزیہ نگار ہیں یا صحافتی حلقے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس حلقے سے بڑا ہی جاندار مقابلہ ہے چودھری ندیم اصغر کائرا اور مدد علی شاہ کے بیچ، یعنی وہ نون لیگ کے امیدوار کو تھوڑا پیچھے دیکھتے ہیں۔ اب ناظرین آخری تجزیہ یہ کہتا ہے کہ اب سارا دار و مدار 8 فروری یعنی کل ہونے والے پولنگ پر ہے کہ پی ٹی آئی کا خاموش ووٹر جس کا بڑا چرچا ہے اور 2018 میں لیاقت بھدر یہاں سے جیتے بھی ہیں، دیکھنا یہ ہے کہ کیا پی ٹی آئی کا ووٹر نکلتا ہے اور حسب توقع ووٹ کاسٹ کرتا ہے بڑی تعداد میں پی ٹی آئی کے حق میں، اور اگر پی ٹی آئی کا ووٹ بینک 50% ہے تو جو 50% پی ٹی آئی کا مخالف ووٹ ہے وہ 3 امیدواروں میں بٹنا ہے، کاف، نون اور پیپلز پارٹی میں، تو پھر دیکھنا یہ ہے کہ مارجن کس کا زیادہ رہے گا۔ اور ناظرین ابھی تک ندیم اصغر کائرا اس حلقے سے اور مدد علی شاہ وہ فیورٹ بتائے جاتے ہیں، آنے والے کل میں کایا پلٹ بھی سکتی ہے، جیتے گا وہی جو پیا کے من کو بھا جائے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔